बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज पेशावर में एक बहुत ही अफसोसनाक वाक़या पेश आया जो कि पुलिस लाइन मस्जिद जो है वहाँ पे एक बहुत बड़ा धमाका हुआ, ख़ुदकुश धमाका था। जिससे कंफर्म 27 शहादतें हो गई हैं, लेकिन अनकंफर्म जो है वो 62 तक शहादतें हुई हैं अभी तक, और जिसमें 150 से ज़्यादा लोग जो हैं नमाजी थे वो सारे वो ज़ख्मी हुए, और मज़ीद जो है उसमें हलाकतों का अंदेशा है कि काफ़ी सारे लोग जो हैं वो क्रिटिकल कंडीशन में हैं, तो वो हो सकता है कि इसमें मज़ीद जो है वो शहादतें भी हो जाएँ। तो इस मामले पे थोड़ा-सा मैं बात करूँगा कि ये वाक़या जो है ये जहाँ पे हुआ है पुलिस लाइन बेसिकली, तो ये तो एक ऐसी जगह है कि जहाँ पे सिक्योरिटी जो है ना वो मैक्सिमम सिक्योरिटी होती है, और ये वो जगह है जहाँ पर पेशावर के जो पुलिस बॉस हैं, सीसीपीओ जिनको कहते हैं, तो वो वहाँ पे बैठते हैं। इसके अलावा एसएसपी ऑपरेशन बैठते हैं, एसएसपी इन्वेस्टिगेशन बैठते हैं, और इसके साथ जितना भी अमला होता है वो सारा यहाँ पे बैठता है। इसके अलावा यहाँ पे क्वार्टर्स भी हैं, और बेसिकली जो लोग वहाँ पे काम करते हैं उनको मेरे ख़्याल में वहाँ पे कुछ लोग वहाँ पे रिहाइश पज़ीर भी होते हैं। तो वहाँ पे एक मस्जिद भी है। तो पहले तो मैं आप लोगों का ज़रा बताता हूँ कि ये जगह कहाँ पर है, और यहाँ पे सिक्योरिटी कितनी टाइट होती है, और ये वाक़या कैसे पेश हो सकता है। मतलब कि इसकी कोई वो तुक नहीं बनती कि यहाँ पे कोई जो वो जैकेट खुद कुछ जैकेट लेकर वो वहाँ पे वो अब धमाका करें। तो ये पेशावर का मैप आप देख रहे हैं। तो यहाँ पे जो मेन चीज़ है यहाँ पे बादशाह खान एयरपोर्ट यहाँ पर है, जो कि आप देख सकते हैं। ये तकरीबन एक इसको आप पेशावर का सेंटर भी एक तरह से कह सकते हैं कि यहाँ पे सीएमओ ऑफिस हैं, यहाँ पे एजुकेशन डिपार्टमेंट है, यहाँ पे पुलिस लाइन है, और जितने भी सेक्रेटरीट है वो यहाँ पे आसपास इस पुलिस लाइन के गिर्द तकरीबन उनके बिल्डिंग्स हैं। तो यहाँ पे जो एक्सेस है ना वो सिर्फ एक एक्सेस है, वो है यहाँ से। तो यहाँ से आप आएंगे, और ये जो जगह है ये मैंने जो दूसरा एंड है यहाँ पे पहले जो था ये रोड था खुला होता था, और यहाँ पे आम ट्रैफिक जो थी वो भी आ जा सकती थी। लेकिन बहुत अरसा हुआ है, मेरे ख्याल से कोई 15 साल हो गए होंगे कि ये रोड उन्होंने ब्लॉक की हुई है। तो अब जो है बेसिकली यहाँ पे कोई गाड़ी आप नहीं आ सकती। यहाँ पे जो पुलिस लाइन है जहाँ पे जो धमाका हुआ है वो ये जगह है जो मैं आपको अभी दिखा रहा हूँ। तो मस्जिद जो है वो तकरीबन इसी जगह पे है। इसको मैं थोड़ा सा उसको सैटेलाइट व्यू में ले आता हूँ। तो यहाँ पे जब आप आएंगे तो मैं इसकी जो सिक्योरिटी है वो थोड़ा सा आपको मैं एक्सप्लेन करूँ कि यहाँ से जब आप आएंगे पहले, तो जब आप यहाँ पे आएंगे ना तो सबसे पहले आपको पुलिस वाला रोकेगा, और वो कोई भी गाड़ी हो। अगर मैं दर्जनों दफ़ा मैं यहाँ पे पुलिस लाइन में गया हूँ अपने काम के सिलसिले में, और हमेशा हर दफ़ा वो मुझे रोकते हैं और मुझे कहते हैं कि क्यों यहाँ पे किससे मिलने जाना है। तो आप अगर वो सेटिस्फाइड हो जाता है तो फिर वो यहाँ से आपको जाने देता है, ठीक है। तो यहाँ पे पहला सिक्योरिटी चेक यहाँ पे होता है, जहाँ पे आप जो है ये पीसी वाली रोड है, अब उसको सीरीना मेरे ख्याल में कहते हैं, लेकिन यहाँ पे सारी अदालतें यहाँ पर हैं। तो यहाँ से आपकी जो पहली चेकिंग होती है वो यहाँ पे होती है, और यहाँ पे प्रॉपर वो बैरिकेड भी यहाँ पे लगा हुआ है। अच्छा, जब आप यहाँ पर आते हैं, यहाँ से जो है एंट्री होती है पुलिस लाइन की, ठीक है। तो यहाँ पे एक प्रॉपर चेक पोस्ट है, और यहाँ पे जब आप जाते हैं ना तो पता है आपसे शनाख्ती कार्ड भी लेते हैं। तो शनाख्ती कार्ड के बगैर तो आप अंदर जा ही नहीं सकते। फिर यहाँ पे अगर आपकी अपनी गाड़ी है तो यहाँ पे उनकी पार्किंग लॉट है जो कि गैरेड है, और अगर वहाँ पे नहीं है तो वो आपको कह सकते हैं कि आप सड़क पे गाड़ी पार्क कर दें। और इसके अलावा यहाँ पे इर्द गिर्द जो है वो सारी जो है यहाँ आप देख सकते हैं केपी डेटा सेंटर है, यहाँ पे हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट है, फाइनेंस डिपार्टमेंट भी यहाँ पर है। तो यहाँ पे सारे जो है ना इम्पोर्टेंट डिपार्टमेंट्स हैं वो यहाँ पे हैं। तो सवाल पैदा होता है ना कि यहाँ पे कोई ख़ुदकश धमाका किस तरह कर सकता है। अच्छा, ये अगर आपको मैं दिखा दूँ तो ये जो जगह है ना यहाँ पे सीसीओ साहब का ऑफिस है, यहाँ ये एक हॉल है। फिर यहाँ पे जो है ना एसएसपी ऑपरेशन इस बिल्डिंग में बैठते हैं, और ये आपका जो मस्जिद है ना वो ये वाली मस्जिद है जो कि अभी बेसिकली तबाह हो गई है। तो वो धमाका जो था वो इतना ज़ोरदार था कि वहाँ से छत भी गिर गई, जिससे मज़ीद जो है वो जानें ज़ाया हुई। तो जो इशू है अभी और जो मैं देख रहा हूँ, तो कोई ओनर नहीं है, कोई आगे नहीं बढ़ रहा, कोई जो है ब्रीफिंग नहीं दे रहा कि यार को जिन लोगों को या कौम को जवाब दें।
تو وزیر اعلیٰ صاحب جو ہیں وہ نئے جو قائم مقام وزیر اعلیٰ صاحب، ان کا تو میں نے کوئی بیان ہی نہیں پڑھا. پھر جو پولیس چیف ہیں اس کی طرف سے ٹویٹر آپ اس کا دیکھ لیں، بالکل خاموش، کوئی ایکٹیویٹی نہیں ہے. پولیس کا کوئی ترجمان بھی نہیں ہے کہ وہ کہے کہ یار یہ اس طرح ہوا ہے اور یہ واقعات ہوئے ہیں اور یہ ہو رہا ہے. ایم جو پی ایم صاحب ہیں شہباز شریف صاحب، وہ پہنچ گئے ہیں اور انہوں نے جو ہے وہ ان سے پوچھا جو چیف ہیں پولیس کے کہ بھئی یہاں پہ تو کوئی اور راستہ بھی نہیں ہے، یہاں پہ تو صرف یہی ایک ہی راستہ ہے، تو یہاں پہ بندہ کیسے وہ داخل ہو سکتا ہے؟ تو ان کا جواب تھا کہ مجھے کیا پتا کہ وہ بندہ کیسے وہ داخل ہو گیا، ہو سکتا ہے کہ وہ پہلے سے یہاں پہ رہتا ہوں. تو یہ مطلب ہے کہ یہ اٹیک جو ہے نا اس طرح سے بڑا سیریس ہے کہ یہ بالکل جو پولیس کی وہ آپ کہہ سکتے ہیں نا کہ اس گٹ میں اس کو مارا ہے. بالکل مطلب ہے کہ یہاں سے کوئی اور مسجد میں آپ اس کو کر سکتے ہیں آرام سے، لیکن یہ جو ہے یہاں پہ ساری اتنی ٹائٹ سیکیورٹی ہے اور اس کے باوجود یہ واقعہ ہوا ہے. اچھا، جو میں آپ کے ساتھ جو ہے نا عمران خان نے میرے خیال میں ایک بات کی کہ جو سیکیورٹی ہے ایجنسیز ہیں جس میں پولیس بھی آتی ہے، فوج بھی آتی ہے، دوسرے ادارے بھی آتے ہیں، تو ان کے وہ کوارڈینیشن ہونی چاہیے اور بہتر جو ہے وہ سیکیورٹی کے اقدامات ہونے چاہیے. تو اس کے متعلق میں آپ کو ایک واقعہ بیان کرنا چاہوں گا، اور وہ خیر اس سے اتنا کوئی ریلیٹڈ نہیں ہے، لیکن ایک دفعہ جو ہے نا میں ایس ایس پی آفس میں بیٹھا ہوا تھا. ایس ایس پی صاحب کا نام تھا سجاد صاحب، از اے ویری گڈ کمپیٹنٹ آفیسر. تو اس دوران جو ہے وہ ایک جو جرنلسٹ ہیں وہ آ گئے اور ان سے جو ہے تو ان سے کوئی سوالات وغیرہ پوچھے. تو اس میں جو اس ٹائم پہ میرے خیال میں وہ ضرب عضب وہ چیزیں ہو رہی تھی. تو وہ جرنلسٹ جو تھے نا انہوں نے ایس ایس پی صاحب سے پوچھا کہ سر وہ بتائیں کہ یہ جو ضرب عضب ہے جس میں فوج انوالو ہے اور دوسری طرف کے پولیس بھی ہے، تو یہ کیا ان میں کوارڈینیشن کس طرح ہوتی ہے؟ تو سجاد صاحب نے انہوں نے جواب دیا، اور میں بیٹھا ہوا تھا، تو انہوں نے جواب دیا کہ پشتو میں انہوں نے جواب دیا کہ کسی کو بتانا نہیں لیکن ہمیں کچھ نہیں پتہ. تو ان کا جو ہے نا فوج اپنے خود سے وہ کام کرتی ہے، پولیس اپنے خود سے کام کرتی ہے، ان میں کوئی کوارڈینیشن نہیں ہے. اور یہ جو واقعہ ہے مطلب بالکل پولیس اسٹیشن کے اندر اس مسجد میں آپ اگر نماز پڑھنا چاہیں گے تو آپ پڑھ ہی نہیں سکتے، کیونکہ جب تک آپ شناختی کارڈ ڈراپ نہیں کریں گے، آپ کی پوری سیکیورٹی کلیئرنس وہاں پہ چیک اپ نہیں ہوتا، تو اس کے بغیر تو آپ اندر ہی نہیں جا سکتے. تو یہاں پہ پھر یہ کیسے ہو گیا یہ، اور مطلب اتنا بڑا دھماکہ، پھر اتنا یعنی ایک دو بندے بھی اگر مر جاتے تو شاید وہ کہتے ہیں نا کہ وہ اس کا پتہ نہیں لگتا. تو یہ اگر اتنا بڑا نقصان ہو گیا، جس چھت بھی گر گئی، تو اس کا مطلب ہے کہ اس نے جو جیکٹ پہنا تھا وہ کافی مطلب ہے کہ وہ ہیوی ہوگا اس کا. تو وہ بندہ کس طرح اندر وہ گیا، اور اس کا ایک ہی گیٹ ہے، یہ گیٹ ہے. اب مجھے نہیں پتا کہ کوئی اور کسی اور طریقے سے بھی اگر پیچھے سے، یہ پیچھے جو ہے وہ کچھ کوارٹرز ہیں اور یہ مسجد ہے، اور پھر یہ سارا جو ہے اس کے ساتھ کورٹس لگے ہوئے ہیں. تو بہرحال یہ اٹس ویری افسوسناک بھی ہے. اور اس میں سے مزید ایک یہ بات ہے کہ یہاں پہ کوئی اونر نہیں ہے، کوئی بھی بریفنگ نہیں دے رہا. آپ پولیس کے ویب سائٹ چیک کر لیں، وہاں پہ کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں ہے. اس لائک ملک جو ہے وہ خود ڈیفالٹ کی طرف جا رہا ہے، اور وہ اس لیے جا رہا ہے کہ پورا ملک جو ہے نا وہ پوچھنے والا کوئی نہیں ہے. تو بہرحال آئی تھنک کہ اس سے پولیس کو اور پورے پشاور کی پولیس کو بہت بڑا میرے خیال میں دھچکا ملا ہے کہ کسی تحریک طالبان، اور انہوں نے وہ مان بھی لیا کہ یہ ہم نے کیا. اور یہ مطلب یہ اس طرح کے مسلمان ہیں نا کہ مسجد میں وہ کرتے ہیں دھماکے، مطلب وہ مسلمانوں کے ہی مارتے ہیں، اور ہم لوگ پھر بھی آواز نہیں اٹھاتے کہ بھئی ٹھیک ہے. اور ہم اس میں ہم لوگوں کا پورا وہ ایک کردار ہے، کیونکہ ہم لوگ بالکل اس پہ کوئی بات بھی نہیں کرے گا کہ ہاں وہ طالبان نے مسجد میں دھماکے کیے اور مسلمانوں کو ہی مار دیا، لیکن کوئی کسی کو پرواہ نہیں ہے. تو بہرحال یہ تھوڑا سا میں نے ہائی لائٹ کرنا تھا کہ یہ جو علاقہ تھا یہ ایکسٹریملی آپ اسے کہہ سکتے ہیں کہ میکسیمم سیکیور یہ ایریا ہے. اور یہاں پہ دھماکہ کرنا تقریباً کسی کو خیال ہی بھی نہیں آئے گا کہ یہاں پہ کسی نے کیوں دھماکہ کرنا ہے، لیکن انہوں نے یہاں پر دھماکہ کر دیا. اس کا مطلب ہے کہ وہ کہیں بھی دھماکہ کر سکتے ہیں. شکریہ.